बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पाक वतन टीवी में अब तक की खास खबरों के साथ मैं हूं फहद करीम। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के रहनुमा आज़म खान सवाती का कहना है कि बदकिस्मती से इलेक्शन कमीशन ने अपनी रिवायात को हमारे खिलाफ कायम रखते हुए मेरे और जनरल सीट के कैंडिडेट साहब के कागजात नामजदगी मुस्तरद कर दिए हैं। उनका कहना था कि मैं इनकी शदीद मज़ामत करता हूँ। उन्होंने कहा कि जो सेनेटर तमाम कानूनी पेचीदगियाँ जानता है उसको सीट नहीं मिल रही। उनका कहना था कि इस दफ़ा भी सिगरेट बेचने वाले, घी का कारोबार करने वाले, नाजायज़ कारोबार करने वाले और ज़मीनों की गैर कानूनी सोसाइटियों का कारोबार करने वाले सेनेट की जीनत होंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के रहनुमा आज़म खान सवाती का कहना था कि बदकिस्मती से इलेक्शन कमीशन ने अपनी रिवायात को हमारे खिलाफ कायम रखते हुए मेरे और जनरल सीट के कैंडिडेट साहब के कागजात नामजदगी मुस्तरद कर दी। उनका कहना था कि मैं उनकी शदीद मज़ामत करता हूँ। उन्होंने कहा कि जो सीनियर तमाम कानूनी पेचीदगियाँ जानता है उसको सीट नहीं मिल रही। उनका कहना था कि इस दफ़ा फिर सिगरेट बेचने वाले, घी और कारोबार करने वाले, नाजायज़ कारोबार करने वाले, ज़मीनों के गैर कानूनी सोसाइटियों का कारोबार करने वाले सेनेट की जीनत होंगे। मैं और हमारे जो जनरल सीट के कैंडिडेट हैं खुर्रम ज़ीशान साहब, जो हमारे सेनेट के कैंडिडेट हैं, जिनके कागजात नामजदगी बदकिस्मती से इलेक्शन कमीशन ने अपनी रवायात को हमारे ख़िलाफ़ कायम रखते हुए मुस्तरद किए, उनकी शदीद मज़म्मत करते हैं। बल्कि पाकिस्तान का बच्चा बच्चा उसकी मज़म्मत करता है कि जो सेनेटर तमाम बड़ी कमेटियों में उसने कानूनी पेचीदगियाँ, CCLC जैसी कमेटी, जजेस को हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के जजेस की कमेटी जो अपॉइंट करती है, उसका मेंबर हेड होने के इलेक्शन कमीशन जो है, इलेक्शन कमीशन के मेंबरान का तकर्रर जो कमेटी करती है, चीफ इलेक्शन कमीशन का जो तकर्रर करता है उस कमेटी का मेंबर, उसके अगर कागजात नामजदगी टेक्नोक्रेट वो नहीं है तो मैं समझता हूँ फिर सिगरेट बेचने वाले, घी का कारोबार करने, नाजायज़ कारोबार करने वाले, ज़मीनों का गैर कानूनी सोसाइटियों का कारोबार करने वाले, वो फिर सेनेट की जीनत होंगे और वो आवाम के मसाइल को उजागर करेंगे, वो ईमानदार होंगे। उस लिहाज से मुझे टेक्नोक्रेट की सीट पे भी और जनरल सीट के ऊपर भी मेरे कागजात नामजदगी जो है मुस्तरद किए गए। खुर्रम ज़ीशान यूथ की पहचान है, पाकिस्तान में उभरता हुआ सितारा है। इमरान खान के हम दोनों सपाही हैं। उस कसूर में कि हम इमरान खान के साथ खड़े, हमारे कागजात नामजदगी जो है मुस्तरद हुए हैं, लेकिन इंशाल्लाह ट्रिब्यूनल से हमें पूरी उम्मीद है कि कानून के मुताबिक इंशाल्लाह फ़ैसला होगा और दूध का दूध और पानी का पानी होगा। हमने अपनी अपीलें जो है वो फ़ाइल कर दी हैं और जैसे ट्रिब्यूनल इंशाल्लाह ताला यहाँ पे बैठेगा, हम अपने वकला के साथ कानून आइन के मुताबिक अपना मुकदमा पेश करेंगे और इंशाल्लाह ताला जीत जो है वो हक़ की होगी। पाकिस्तान के जो मौजूदा हालात हैं अभी देख लें, इस डिगर तक पहुंच चुके हैं। मैं उस पर ज़्यादा बहस नहीं करना चाहता, इसलिए कि सूबाई खुद मुख्तियारी के तहत चीफ मिनिस्टर अली अमीन गड्डापुर, उसकी काबीना और उसका स्पीकर और उसकी पूरी असम्बली बाइख्तियार है कि गवर्नर ने खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो इजलास बुलाया है, क्या वो कानूनी और आइनी है। एक कानून के तालिब इल्म की हैसियत से मैं नहीं चाहता कि मैं इसके ऊपर जो है कोई बहस करूं, इसलिए कि ये मेरे दायरे इख्तियार से तजावज़ कर जाएगा और मेरा ख़्याल है कि उन्होंने काबीना का इजलास जो है बुला लिया है और ज़ाहिर है कि मुशावरत होगी, जो कानूनदान हैं, जो आइन के रूह रवा हैं, और उसके बाद इंशाल्लाह वो फैसला करेंगे। पंजाब असम्बली में बजट बहस का आगाज़ कर दिया गया, जहां बानी PTI इमरान खान की तस्वीर ऐवान में लाने पर हंगामा बर्पा हो गया। हुकूमती अरकान अपोजिशन के खिलाफ ऐवान से वॉकआउट कर गए। पंजाब असम्बली में नामजद अपोजिशन लीडर मलिक अहमद खान बशर की तकरीर के आगाज़ से
ہنگامہ برپا ہو گیا اور اپوزیشن کی جانب سے بانی پی ٹی آئی کی تصویر ایوان میں لہرائے جانے پر شور شرابہ شروع ہو گیا. شور شرابے کے دوران نعرے بازی اور احتجاج اتنا بڑا ہو گیا کہ ڈپٹی اسپیکر ظہیر اقبال چنڑ کو اجلاس 10 منٹ کے لیے ملتوی کرنا پڑا. پنجاب اسمبلی میں بجٹ پر بحث کا آغاز کر دیا گیا، جہاں بانی پی ٹی آئی عمران خان کی تصویر ایوان میں لانے پر ہنگامہ برپا ہو گیا. حکومتی ارکان اپوزیشن کے خلاف ایوان سے واک آؤٹ کر گئے. پنجاب اسمبلی میں نامزد اپوزیشن لیڈر ملک احد خان بھچر کی تقریر کے آغاز میں ہنگامہ برپا ہو گیا اور اپوزیشن کی جانب سے بانی پی ٹی آئی کی تصویر ایوان میں لہرا جانے پر شور شرابہ ہو گیا. شور شرابے کے دوران نعرے بازی اور احتجاج اتنا بڑھا کہ ڈپٹی اسپیکر ظہیر اقبال چنڑ کو اجلاس 10 منٹ کے لیے ملتوی کرنا پڑا اور حکومتی ارکان ایوان سے واک آؤٹ بھی کر گئے. حکومتی ارکان کو منا کر ایوان میں لایا گیا تو دوبارہ اپوزیشن لیڈر نے بحث کا آغاز کیا. احد خان بھچر کا کہنا تھا کہ اس بحث میں عام آدمی کے لیے کوئی ریلیف نہیں. پنجاب کے ہر نوجوان کے لیے بجٹ میں صرف 2 روپے 75 پیسے بجٹ رکھا گیا ہے. ورکنگ ویمن، لیبر کلاس اور زراعت کو نظر انداز کیا گیا، جبکہ صحت کارڈ کے حوالے سے صرف 45 ارب روپے قوم سے مذاق کے مترادف ہیں. حکومتی رکن ذوالفقار شاہ بجٹ کے حوالے سے اپنی ہی حکومت پر برس پڑے اور کہا کہ بجٹ کے 3 کلو کی کتابیں بے سود تھیں. یہ بجٹ عام آدمی کے لیے بے مقصد ہے، لوگوں کو سانس بھی نہیں آ رہا. سچ کہیں تو یہ جعلی بجٹ ہے. سردار شہاب کا کہنا تھا کہ بجٹ میں نواز شریف اور مریم نواز کی تعریفوں کے قصے لکھے گئے. حکومتی رکن شوکت راجہ کا اس حوالے سے مزید کہنا تھا کہ ماضی میں 5 کلومیٹر کے سفر پر ہیلی کاپٹر کے ذریعے 30 ارب روپے خرچ کرنے والے بجٹ کو تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں. حافظ طاہر کیسرانی نے کہا کہ جنوبی پنجاب کے دیہی علاقوں میں خوشحالی نظر نہیں آ رہی. لاہور میں بڑے بڑے منصوبے بن رہے ہیں. بریگیڈیئر ریٹائرڈ مشتاق نے جہلم میں سڑکوں کی حالت زار پر بھرپور احتجاج کیا. اسمبلی کے رکن وقاص مان کا کہنا تھا کہ سب منصوبے نواز شریف کے نام سے شروع کیے جا رہے ہیں. کیا کوئی آئی ٹی ایکسپرٹ یا ماہر اس میں ڈاکٹر بھی ہیں؟ اجلاس کا وقت ختم ہونے پر پنجاب اسمبلی کا اجلاس جمعہ کی صبح 9 بجے تک کے لیے ملتوی کر دیا گیا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. جناب اسپیکر، میں توجہ دلانا چاہوں گا آپ کی اور اپنے بھائیوں کی کہ یہ 9 مئی کا بہت ذکر ہوتا ہے. ہر دفعہ یہی کہا جاتا ہے کہ جو کچھ 9 مئی کو ہوا اس کا خمیازہ ہم آج بھی بھگت رہے ہیں. لیکن جناب اسپیکر، مجھ سے میرا اکلوتا بیٹا چھین لیا گیا. اس وقت جنگ میں میرے دفتر میں دھماکہ کیا گیا اور یہ کہا گیا کہ گیس کا دھماکہ ہوا ہے، یہ نہ سوچتے ہوئے کہ جنگ میں 3 بجے سے لے کر 6 بجے تک لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے گیس کی. پھر ظلم یہ ہوتا ہے کہ فوراً سی سی ٹی وی کیمرے اور سی ڈی آر اٹھا لیا جاتا ہے. جناب اسپیکر، اور اس سے بڑا ظلم یہ کہ تقریباً آدھے گھنٹے کے اندر طالبان اس کی ذمہ داری قبول کرتے ہیں اور سوشل میڈیا اس سے بھر جاتا ہے. جناب اسپیکر، میں آپ سب کی توجہ اس طرف دلانا چاہتا ہوں کہ یہ آج سے نہیں ہو رہا. یہ ایوان کے دونوں طرف بیٹھے ہوئے لوگ جو ہیں یہ اس سے متاثر رہے ہیں. جب میں طالب علم تھا تو خواجہ سعد رفیق اور خواجہ سلمان رفیق کے والد کو شہید کیا گیا. کوئی انکوائری نہیں ہوئی، کچھ نہیں ہوا. ڈاکٹر وزیر کو شہید کیا گیا، کچھ پتہ نہیں چلا. اور آج جو میرے بھائی ایوان کی دوسری طرف بیٹھے ہوئے ہیں، یہ آپ کو بھی پتا ہے کہ کل آپ نے ادھر آ جانا ہے. جب تک جناب اسپیکر ہم متحدہ طور پر سب مل کر اس ظلم و ستم کا خاتمہ نہیں کرتے اور ہم سب اس پر یک زبان نہیں ہو جاتے کہ کسی کے ساتھ اس طرح کا ظلم نہیں کیا جائے گا، میں جناب اسپیکر آپ سے درخواست کروں گا کہ اس واقعہ کی غیر جانبدارانہ تحقیقات کرائی جائے. جناب اسپیکر، میں فوجی خاندان سے تعلق رکھتا ہوں. میں یہ صدمہ برداشت کر بھی رہا ہوں، کر لوں گا انشاءاللہ. لیکن جناب اسپیکر، بہت لوگ ہیں جن کے ساتھ اس طرح کا ظلم ہوتا ہے تو وہ بیچارے آواز بھی نہیں اٹھا سکتے.
मेरी आपसे और पूरे अवाम से ये दरखास्त होगी कि हम इसे सिर्फ ये ना समझे कि ये अपोजिशन में बैठने वाले एक फर्द का बेटा था, उसका अकलौता बेटा था। मेरे भाइयों, कल आपने भी अपोजिशन में होना है। और जनाब स्पीकर, इस तरह का जुल्म सितम सिर्फ मेजर सदर के साथ ही हुआ। ये बहुत लोग हैं, लेकिन उन बेचारों की रीच यहां पर नहीं है, वो अपना दुखड़ा यहां पर रो नहीं सकते। मेरी आपसे गुजारिश होगी कि आप अवाम को एतमाद में लें, और इसकी मुझे पूरा यकीन है कि हर वो बाप जो अवाम के दोनों तरफ में बैठे हैं, उन सब की फीलिंग वही होगी जो मेरी है। और अगर हम सब मुत्तहिद हो जाए तो मैंने तो जो खोना था खो दिया, लेकिन हम ये उम्मीद रख सकेंगे कि आइंदा किसी को इस तरह का सदमा बर्दाश्त नहीं करना पड़ेगा। जनाब स्पीकर, ये मेजर साहब वाइंड अप करें प्लीज। बात बजट की भी हो रही थी, मैंने उसमें अपना दुखड़ा रोना शुरू कर दिया, लेकिन ये हम सब का दुखड़ा है और ये हम सब इसके मुतासिर है। मैं आपका बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ, आपका बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा तलाल चौधरी ने कहा है कि मुल्क में कालेदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान TTP और बैरून मुल्क से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ PTI हमला आवर हैं। फैसलाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए उनका कहना था कि दुश्मन की हर साजिश का मुंह तोड़ जवाब देना जानते हैं। PTI ने सोशल मीडिया पर शहादा की कुर्बानियों का मजाक उड़ाया। अब कौम को गद्दार और मुहिब वतन में फ़र्क करना होगा। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा तलाल चौधरी ने कहा कि मुल्क में कालादम तहरीक तालिबान पाकिस्तान TTP और बैरून मुल्क से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हमला आवर हैं। फैसलाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए उनका कहना था कि दुश्मन की हर साजिश का मुंह तोड़ जवाब देना जानते हैं। PTI ने सोशल मीडिया पर शहादा की कुर्बानियों का मजाक उड़ाया। अब कौम को गद्दार और मुहिब वतन में फ़र्क करना होगा। उनका कहना था कि हमारी शहादतों का मजाक उड़ाते हैं। उनका कहना था कि ये हमारी शहादतों का मजाक उड़ाते हैं। वो अल्फाज इस्तेमाल किए जाते हैं जो कभी दुश्मन ने भी इस्तेमाल नहीं किए। PTI मियाँ वाली बेस पर हमला करे तो इनकलाबी हैं, क्योंकि उन्होंने जीन्स पहनी हुई है, वो पढ़े लिखे हैं, और अगर इस तरह बेस पर हमला करे, दाढ़ी रखे हैं वे लोग, तो कहा जाता है कि वो दहशती। पाकिस्तानी होने की हैसियत से शर्मिंदा है कि हमारे मामलात पर दूसरे ऐवान में बात हो रही है। इमरान खान की मर्जी, दिल किया तो अमेरिका को यार बना लिया, किसी दिन गद्दार बना लिया। असल में अमेरिका इमरान खान का यार और उनके हिमायती हैं उधर, और ये एक ड्रामा करते हैं। उन्होंने कहा जिन 3 मेंबरान ने इमरान खान की रिहाई के लिए आवाज़ उठाई, तो कल उस कमेटी के अंदर ये तीनों मेंबरान इस हक़ाइक़ पर हैं कि वो तीनों वो हैं जो इसराइल के हमलों को जायज़ करार देते हैं, यानी वही लॉबी जो इसराइल के जुल्म को जायज़ करार देती है। वही कहते हैं कि इमरान खान भी सही है, तो ये सरप्राइज़ है या किसी प्लान का हिस्सा। अफगानिस्तान के शहर कंधार में एक बैंक के नज़दीक होने वाले खुदकुश बम धमाके में तकरीबन 312 अफराद के ज़ख्मी होने के इत्तलात हैं। आलमी खबरसां इदारे के मुताबिक अफगानिस्तान के सूबे कंधार के इंफॉर्मेशन एंड कल्चर डायरेक्टर इनामुल्लाह समंगानी ने खुदकुश बम धमाके की तस्दीक करते हुए बताया कि न्यू काबुल बैंक की ब्रांच के बाहर तनख्वाह लेने के लिए जमा होने वाले अफराद पर हमला किया गया। अफगानिस्तान के शहर कंधार में एक बैंक के नज़दीक होने वाले खुदकुश बम धमाके में 3 अफराद जहाँ बहक और 12 जख्मी हो गए। आलमी खबरसां इदारे के मुताबिक अफगानिस्तान के सूबे कंधार के इंफॉर्मेशन एंड कल्चर डायरेक्टर इनामुल्लाह समंगानी ने खुदकुश बम धमाके की तस्दीक करते हुए बताया कि न्यू काबुल बैंक की ब्रांच के बाहर तनख्वाह लेने के लिए जमा होने वाले अफराद पर हमला किया गया। इनामुल्लाह समंगानी का मज़ीद कहना था कि इब्तदाई मालूमात के मुताबिक इस हमले में खुदकुश हमलावर हलाक 3 शहरी जहाँ बहक हो गए, जबकि 12 अफराद जख्मी हैं, जिनमें से 5 की हालत नाजुक होने के सबब हलाकतों में इजाफे का खदशा है। ताहाल किसी शिदत पसंद ग्रुप ने खुदकुश हमले की जिम्मेदारी कबूल नहीं की। ताहम तालिबान के अफगानिस्तान में इक़्तिदार संभालने के बाद से ऐसे हमलों में ज़्यादातर दाइश खरासान मुलविस रहे। ख्याल रहे कि कंधार शहर को इसलिए भी अहमियत हासिल है कि मुमकिन तौर पर अमीर तालिबान मुल्ला हैबतुल्लाह अख्वंज़ादा इस शहर में मुक़ीम है, इसलिए तालिबान के आला रहनुमाओं का मस्कन भी यही शहर है। तालिबान हुकाम ने बैंक का मुहासरा करके सहाफ़ियों को भी जय वक़ूफ़ पर जाने से रोक दिया, जबकि अस्पताल इंतज़ामिया ने मीडिया को हलाकतों और ज़ख्मियों की तफसीलात बताने की इजाज़त न होने की माज़रत भी की। इस्राईली वज़ीर-ए-आज़म बेंजामिन नेतन्याहू ने एक बार फिर अमेरिका से कहा है कि हमास को शिकस्त देने तक गाज़ा में जंग जारी रहेगी। दूसरी जानब इसराइल के गाज़ा में 24 घंटों के दौरान बमबारी के नतीजे में 100 से ज़ायद फ़लस्तीनी शहरी शहीद हो गए। कतरी नशरियाती इदारे अल जज़ीरा की रिपोर्ट के मुताबिक बेंजामिन नेतन्याहू ने अमेरिकी रिपब्लिकन सेनेटर से कहा कि इसराइल हमास को शिकस्त देने के लिए जंग जारी रखेगा। इस्राईली वज़ीर-ए-आज़म बेंजामिन नेतन्याहू ने एक बार फिर अमेरिका से कहा है कि हमास को शिकस्त देने तक गाज़ा में जंग जारी रहेगी। दूसरी जानब इसराइल के गाज़ा में 24 घंटों के दौरान बमबारी के नतीजे में 100 से ज़ायद फ़लस्तीनी शहरी शहीद हो गए। कतरी नशरियाती इदारे अल जज़ीरा की रिपोर्ट के मुताबिक बेंजामिन नेतन्याहू ने अमेरिकी रिपब्लिकन सेनेटर से कहा है कि इसराइल हमास को शिकस्त देने के लिए जंग जारी रखेगा।
غازہ شہر کے الشفا ہسپتال پر اسرائیل کا چھاپا اور آپریشن چوتھے روز میں داخل ہو گیا، جس میں درجنوں فلسطینی شہید اور زخمی ہو گئے۔ دوسری جانب رات گئے اسرائیلی فورسز نے نور شمس پناہ گزین کیمپ پر چھاپا مارا۔ وفا نیوز ایجنسی کے مطابق مقبوضہ مغربی کنارے میں نور شمس پناہ گزین کیمپ پر اسرائیلی ڈرون حملے میں 2 فلسطینی شہید ہو گئے۔ UNRWA کے سربراہ فلپ لازرینی نے خبردار کیا ہے کہ بھوک اور بیماری غازہ میں موت کے سبب سب سے بڑی وجہ بننے کے دہانے پر ہیں۔ اسرائیلی حملوں میں کم از کم 31,923 فلسطینی شہید، 74,096 زخمی ہو چکے۔ حماس کے 7 اکتوبر کے حملے میں اسرائیل میں مرنے والوں کی تعداد 1,139 ہے۔ دوسری جانب حماس کے سینئر عہدیدار اسامہ حمدان کا کہنا ہے کہ غازہ میں جنگ بندی کے حالیہ تجویز پر اسرائیل کا رد عمل منفی تھا، جس کی وجہ سے قطر میں ہونے والی بات چیت ایک بار پھر ناکام ہو جائے گی۔ پیار کی مٹھاس سے لتھڑے لہجے میں حکم دیتا مداری، ایک ہاتھ میں ڈراتی چھڑی، دوسرے میں نچاتی ڈگڈگی، کچھ سمجھے بغیر اس کے لفظوں کی پیروی کرتا چھوٹا سا بندر، جس کے چہرے پر معصومیت اور وحشت کھل گئی، اور دیوانگی کے عالم میں بندر کی نقل کرتا ایک خوب رو قداور نوجوان۔ یہ ابتدائیہ ہے فلم مداری کا۔ سینماؤں کی زینت بننے والی مداری کا آغاز کرتا یہ خالصتاً علامتی منظر فلم کے نام کی طرح اپنے اندر کہانی کا مرکزی خیال سموئے ہوئے ہے۔ پیار کی مٹھاس سے لتھڑے لہجے میں حکم دیتا مداری، ایک ہاتھ میں ڈراتی چھڑی، دوسرے میں نچاتی ڈگڈگی، کچھ سمجھے بغیر اس کے لفظوں کی پیروی کرتا چھوٹا سا بندر، جس کے چہرے پر معصومیت اور وحشت گھل مل گئی ہے، اور دیوانگی کے عالم میں بندر کی نقل کرتا ہے خوبرو قداور نوجوان۔ یہ ابتدائیہ ہے فلم مداری کا۔ سینماؤں کی زینت بننے والی مداری کا آغاز کرتا یہ خالصتاً علامتی منظر فلم کے نام کی طرح اپنے اندر کہانی کا مرکزی خیال سموئے ہوئے ہے۔ یہ علامتی اظہار ذہن کو بوجھل کر دیتا ہے، اور محسوس ہوتا ہے کہ ہم اسکرین پر علامات، استعارات اور ابہام کے کوہرے میں لپٹی کسی کافکائی کہانی میں قدم رکھ رہے ہیں، لیکن اگلے ہی لمحے کرداروں کی صورت کراچی کا عام آدمی اپنی روزمرہ کی زبان، بولی ٹھولی، رہن سہن اور مصائب سمیت پردے پر نمودار ہوتا ہے، اور کہانی کراچی کی پسماندہ بستیوں کی تنگ گلیوں سے ہوتی آگے بڑھتی چلی جاتی ہے۔ مداری کراچی کا قصہ ہے۔ یہ انسانوں سے چھل کے پڑتے اس شہر میں سیاست اور جرم کے بھید بھرے ملاپ سے وجود میں آنے والی خونی حکایت بھرے سرسری انداز میں بڑی احتیاط سے اور نہایت اختصار کے ساتھ اور ڈرتے ڈرتے سناتی ہے۔ مگر چلیے، کسی نے اس شہر کا درد کسی طور بیان کرنے کی کوشش تو کی۔ فلم کے ہدایت کار سراج السالکین ہیں۔ کہانی بھی سراج نے لکھی، جس میں ان کے شریک لکھاری علی رضوی ہیں، جبکہ یہ بطور فلم ساز بھی شریک کار ہیں۔ پاکستان کرکٹ بورڈ نے قومی ٹیم کی کوچنگ کے لیے غیر ملکی کوچز سے رابطے تیز کر دیے، لیکن تاحال کوئی نام فائنل نہ ہو سکا۔ پاکستان کرکٹ بورڈ نے سابق آسٹریلین آل راؤنڈر شین واٹسن سے ڈیل فائنل نہ ہونے کے بعد مختلف متبادل آپشنز پر غور شروع کر دیا ہے۔ ذرائع کے مطابق شین واٹسن کے دور سے باہر ہونے کے بعد اسلام آباد یونائٹڈ کو چیمپئن بنوانے والے ہیڈ کوچ مائک ہیسن کا نام بھی زیر غور ہے۔ پاکستان کرکٹ بورڈ نے قومی ٹیم کی کوچنگ کے لیے غیر ملکی کوچز سے رابطے تیز کر دیے، لیکن تاحال کوئی نام فائنل نہ ہو سکا۔ PCB نے سابق آسٹریلین آل راؤنڈر شین واٹسن سے ڈیل فائنل نہ ہونے کے بعد مختلف متبادل آپشنز پر غور شروع کر دیا ہے۔ ذرائع کے مطابق شین واٹسن کے دور سے باہر ہونے کے بعد اسلام آباد یونائٹڈ کو چیمپئن بنوانے والے ہیڈ کوچ مائک ہیسن کا نام بھی زیر غور ہے۔ باوثوق ذرائع نے بتایا کہ مشہور و معروف کوچز گیری کرسٹن اور جسٹن لینگر سے PCB کی بات چیت ہوئی، جبکہ میتھیو ہیڈن اور فل سیمنز سے بھی بورڈ کا رابطہ ہوا۔ قومی ٹیم کے ہیڈ کوچ کے لیے نام آئندہ چند روز میں فائنل ہونے کا امکان، اور نام کی حتمی منظوری چیئرمین PCB محسن نقوی لیں گے۔ واضح ہے کہ نیوزی لینڈ اور پاکستان کے درمیان شیڈول 5 T20 میچوں کی سیریز کے انعقاد میں 1 ماہ سے بھی کم کا عرصہ رہ گیا ہے، لیکن ابھی تک قومی ٹیم کے کوچ کا نام فائنل نہیں ہو سکا۔ اس سے قبل پاکستان کرکٹ بورڈ میں شین واٹسن کو ہیڈ کوچ کا عہدہ دینا چاہتا تھا، اور سوشل میڈیا پر یہ خبریں بھی گردش کر رہی تھیں کہ انہیں PCB کی جانب سے عہدہ سنبھالنے کے لیے $20 لاکھ کی آفر دی گئی۔ تاہم سابق آسٹریلین آل راؤنڈر نے دنیا کی مختلف لیگز میں کوچنگ اور کمنٹری کی ذمہ داریوں کو قومی ٹیم کی کوچنگ پر فوقیت دیتے ہوئے PCB سے معذرت کر لی تھی۔ پاکستان اور نیوزی لینڈ کے درمیان 5 T20 میچوں کی سیریز کا آغاز 18 اپریل سے ہوگا۔ یہ تھی اب تک کی خاص خبریں۔ مزید خبروں اور لیٹسٹ نیوز اپڈیٹ سے باخبر رہنے کے لیے رہیے پاک وطن TV کے ساتھ۔